अमर बेल बाब 49। आर्मी मॉनिटरिंग कमेटी, अब ये क्या बकवास है? उमर जहांगीर ने हाथ में पकड़ी हुई फाइल को मेज पर तकरीबन पटकते हुए कहा। फौजी हुकूमत को इक्तदार संभाले चंद हफ्ते हो गए थे और आर्मी मॉनिटरिंग कमेटियों का शोर और गोगा हर जगह सुनाई दे रहा था। पुलिस के आला हुकाम के अंदर उन मुजव्वज़ा कमेटीज के खिलाफ बहुत ज्यादा गुस्सा और एहतजाज पाया जाता था, मगर खुलेआम उस पर कोई भी तनकीद करने से खौफज़दा था। हर एक जानता था ऐसी किसी तजवीज़ की मुखालफत कम से कम ट्रांसफ़र और ज़्यादा से ज़्यादा मुअत्तली की मौजूब बन जाएगी। इसलिए हर एक आर्मी मॉनिटरिंग कमेटीज़ को नापसंद करने के बावजूद उनके खिलाफ कोई एहतजाज नहीं कर रहा था। फौजी हुकूमत का ख्याल था कि आर्मी को बराह रास्त सिविलियन मामलात में मुलव्वस करने से वो उस करप्शन पर काबू पा लेगी जो पूरे निज़ाम की जड़ें खोखली कर रही थी, और एक बार उस निज़ाम की खराबी रुक जाती तो शायद लोगों का एतमाद भी बहाल हो जाता। मगर दूसरे बहुत से महकमों की तरह पुलिस को भी उन कमेटीज़ के क़याम पर एतराज़ था। अगरचे वो उन कमेटीज़ के खिलाफ बात करते हुए अपने इख्तियारात में कमी और अपने मामलात में मुदाखलत का हवाला दे रहे थे, मगर जो हकीकी खदशात उनके जहनों में थे वो करप्शन की उन लंबी कड़ियों वाली जंजीर को बचाना था, जिसके मंजर आम पर आने से बहुत से नामी ग्रामी लोगों के लिए भी अपनी इज्जत बचा लेना बहुत मुश्किल हो जाता। जो ऑफिसर्स हाथ की सफाई दिखाने में माहिर थे, उन्हें ये खौफ था कि उनका पिछला करप्शन का कोई मामला पकड़ा ना भी गया तब भी आइंदा के लिए करप्शन के दरवाजे बंद हो जाएंगे, और ये उनके और उनके खानदानों के लिए 440 वॉल्ट के शौक की तरह था। दूसरी तरफ आर्मी मॉनिटरिंग कमेटीज के जरिए पहली बार फौज को इंतजामिया के उन इख्तियारात और मामलात में दखल अंदाजी का मौका मिल रहा था जहां वो पहले खासी बेबस रही थी। फसल काटने और बदले चुकाने का मौसम आ चुका था। वो इंतजामिया जो पहले फौज को घास नहीं डालती थी, अब उनकी जेर निगरानी काम करने पर मजबूर थी और उनकी चपकलिश शुरू हो चुकी थी। उमर जहांगीर भी पुलिस की सर्विस के दूसरे तमाम ऑफिसर्स की तरह उन कमेटीज को नापसंद करने और उन पर तनकीद करने वालों में पेश था। उस दिन भी सूबाई दारुल हुकूमत में पुलिस ऑफिसर्स का एक इजलास हो रहा था, जिसमें आर्मी और हुकूमत के लत्ते लिए जा रहे थे। एक दिन पहले सूबाई गवर्नर उन्हीं पुलिस ऑफिसर्स से अपने खिताब के दौरान पुलिस की नाकिस कारकर्दगी और करप्शन पर उन्हें खरी खरी सुना चुके थे। उन्होंने अपनी 45 मिनट की फिलबदीही तकरीर में एक बार भी पुलिस को किसी काम के लिए नहीं सराहा था, और इस चीज़ ने उन ऑफिसर्स के गुस्से को कुछ और हवा दी थी। गवर्नर 24 घंटे लॉ एंड ऑर्डर की बात करते रहते हैं, उन्हें पता है लॉ एंड ऑर्डर होता क्या है। उस रोज़ ऑफिसर्स में से एक ने गवर्नर की तकरीर पर बात करते हुए कहा, उनका ताल्लुक आर्मी से है। रात को सोए, सुबह उन्हें पता चला कि वो गवर्नर बन गए हैं, और फिर उन्हें अचानक याद आ गया कि सूबे में एक पुलिस फोर्स भी है, जिसे बुरा भला कहेंगे तो अगले दिन अखबार के पहले सफ़े पर हेडलाइन बन जाएंगे। लोगों में गवर्नर की नेक नामी बढ़ेगी। अपने नंबर बनाने के अलावा और क्या कर रहे हैं वो? एक और पुलिस ऑफिसर ने तबसरा किया। इनका काम सिर्फ एक ही है, बारी बारी अखबार नवीसों और कॉलम नवीसों को अपने साथ मुख्तलिफ इलाकों के ज़ाती दौरों पर ले जाना, और फिर वापसी पर उन कॉलम नवीसों की तारीफों से भरपूर कॉलम भरना। लोग समझते होंगे क्या गवर्नर पाया है। खुलफा राशिदीन का ज़माना लौट आया है कि गवर्नर हर वक्त गश्त पर रहने लगा है। उन्हें ये पता नहीं है कि गवर्नर भी एक सियासतदान की तरह कन्विंसिंग कर रहा है, अपने लिए नहीं, अपने ऊपर के बॉसेस के लिए। एक फरमाइशी कहकहा लगाया गया। शायद उमर वहाँ वाहिद था जो संजीदा रहा था। उनका ख्याल है इस तरह 24 घंटे हमारे सर पर सवार रहकर वो हमें नकील डाल देंगे, हमें अपने इशारों पर चला लेंगे। एक और तुंद मिजाज ऑफिसर ने कहा, और ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि उन कमेटीज के साथ मुकम्मल ताउन किया जाए, आखिर क्यों मुकम्मल ताउन किया जाए? सिविल सर्विस में हम इसलिए आए थे कि हम बिल आखिर कैप्टन और मेजर के रैंक के ऑफिसर्स को अपने ताउन की यकीन दहानियां करवाते फिरें। उमर एक बार फिर बोला, पहले ही फील्ड में उन सर्विस आर्मी ऑफिसर को डेप्यूटेशन पर भिजवा रहे हैं जो पहले रिटायर हो चुके हैं। उन्हें धड़ाधड़ कॉन्ट्रैक्ट्स के जरिए हर जगह ला बिठाया है। आर्मी वालों को सिविल सर्विस में लिया जा रहा है, फिर भी कभी उन्हें चैन नहीं है। वो चाहते हैं जो थोड़ी बहुत पावर्स दूसरे महकमों के लोगों के पास रह गई हैं, उन्हें भी छीन लिया जाए। एक और ऑफिसर ने कहा, नहीं, ये काम वो नहीं करेंगे।
براہ راست ہماری سیٹوں پر آ کر نہیں بیٹھیں گے۔ یہ تو گالیاں کھانے والی جگہ ہے، یہاں آ کر وہ عوام سے گالیاں کیوں کھائیں؟ وہ بس ہمیں اپنی مٹھی میں رکھنا چاہتے ہیں۔ عوام بھی خوش کہ بھائی بڑی محنت کر رہی ہے آرمی پولیس کی کارکردگی بہتر کرنے کے لیے، اس بار عمر نے کہا، اور اوپر سے ہمارا محکمہ منہ اٹھائے سوچے سمجھے بغیر دھڑا دھڑ نوٹیفیکیشنز اور سرکولرز جاری کر رہا ہے، فرما برداری اور تابعداری کے لیے سبق پڑھا رہا ہے ہمیں۔ عمر کو اپنے محکمے کے افسران بالا پر اعتراض ہوا۔ ان کی مجبوری ہے، وہ کیا کریں؟ اگر یہ نہ کریں تو کون حکومت سے مخاصمت مول لینا چاہے گا، اور وہ بھی اپنی جاب اور اپنے کریئر کو داؤ پر لگا کر؟ سب سے بہتر طریقہ اپنی جان بچانے کا یہی ہے کہ سر جھکاؤ، اوپر والوں کی ہاں میں ہاں ملاؤ اور اپنی جان بچاؤ۔ مائٹ از رائٹ، اور اس وقت یہ مائٹ کس کے پاس ہے سبھی جانتے ہیں۔ ایک قدرے جونیئر آفیسر نے کہا، اور یہ مقابلہ کرتے ہیں ہمارے ساتھ اور نصیحتوں کے ٹوکرے لے کر آ جاتے ہیں۔ جتنا کام پولیس کا ایک سپاہی کرتا ہے اتنا فوج کے ایک جوان کو کرنا پڑے تو انہیں پتا چلے۔ 12 گھنٹے کی ڈیوٹی دینے کے بعد بھی انہیں ملتا کیا ہے؟ نہ بیوی بچوں کو کوئی سہولتیں ہوتی ہیں، نہ خود اسے، اور جو عام لوگوں کی بے عزتی برداشت کرنی پڑتی ہے وہ الگ، اور یہ جنہیں بچوں کی تعلیم سے لے کر ان کے علاج تک کی سہولتیں دستیاب ہوتی ہیں اور گھر کے راشن تک پر رعایت ملتی ہے، یہ ہر قدم پر اپنا اور ان کا مقابلہ کرنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی ذرا اسی 4-5 ہزار میں ان تمام سہولتوں کے بغیر دھکے کھاتے ہوئے عوام کی خدمت کریں تو پھر میں مانوں کہ ہاں بھائی بڑا جذبہ اور ڈسپلن ہے ان میں، واقعی حب الوطنی پائی جاتی ہے۔ ایک اور آفیسر نے تنفر بھرے انداز میں کہا، بہرحال یہ بات طے ہے کہ کم از کم میں اپنے کاموں میں انہیں مداخلت کے لیے کھلی چھٹی نہیں دوں گا، مجھے انہیں سر پر نہیں چڑھانا۔ عمر نے جیسے حتمی انداز میں کہا، اب اس کی وجہ سے سروس ریکارڈ خراب ہوتا ہے تو ہو جائے، گلے میں رسی باندھ کر کم از کم میں کسی کے سامنے میں نہیں کر سکتا۔ اگر یہی کام کرنا ہوتا تو پھر اس سروس میں آنے کے بجائے کہیں اور بیٹھا ہوتا، عمر نے جیسے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے کہا۔ وہاں بیٹھے ہوئے دوسرے کسی آفیسر نے اس کی بات کے جواب میں کچھ نہیں کہا، مگر ان کے چہروں کے تاثرات واضح طور پر یہ بتا رہے تھے کہ وہ سبھی آئندہ آنے والے دنوں میں تقریباً اسی قسم کی حکمت عملی اپنانے والے تھے جو عمر نے اپنانے کا اعلان کیا تھا۔ میرا نام میجر لطیف ہے۔ میرے اور میری ٹیم کے بارے میں آپ کے پاس نوٹیفیکیشن اور تفصیلات تو پہلے ہی پہنچ گئی ہوں گی۔ عمر جہانگیر خاموشی سے بے تاثر چہرے کے ساتھ میز کے دوسرے طرف بیٹھے ہوئے خاکی یونیفارم میں ملبوس اپنی ہی عمر کے اس میجر پر نظریں جمائے بیٹھا رہا، جو بڑے میکینکی انداز میں چند فائل سامنے ٹیبل پر رکھے پچھلے 5 منٹ سے مسلسل بول رہا تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے 2 دوسرے فوجیوں کے ساتھ اس کے آفس پہنچا تھا، اور خاکی یونیفارم میں ملبوس ان 3 افراد کے وہاں پہنچنے پر اس کے عملے میں جو ہڑبونگ مچی تھی اس نے عمر جہانگیر کی ناگواری میں اضافہ کر دیا تھا۔ وہ تینوں پہلی بار وہاں آئے تھے، اور اگرچہ ان کے آنے سے پہلے عمر جہانگیر کو ان کے بارے میں مطلع کیا گیا تھا، اور اس نے اپنے ماتحت عملے کو بھی آرمی مانیٹرنگ ٹیم کی آمد کے بارے میں بتا دیا تھا، اور یقیناً اس کا عملہ بہت محتاط ہو گیا تھا۔ انہوں نے اپنا ریکارڈ وغیرہ بھی درست کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اس کے باوجود ان تینوں کے وہاں آنے پر عمر جہانگیر نے ان کی حواس باختگی دیکھ لی تھی۔ وہ لاشعوری طور پر خوفزدہ تھے۔ اب وہ میجر اس کے آفس میں اس کے سامنے بیٹھا اسے آئندہ آنے والے دنوں میں اپنے لائے عمل کے بارے میں مطلع کر رہا تھا۔ وہ یقیناً خاصا ہوم ورک کر کے آیا تھا، اور عمر کے لیے یہ کوئی نئی یا انوکھی بات نہیں تھی۔ ان لوگوں کا انٹیلیجنس کا نظام اتنا فعال اور مؤثر تھا کہ چند گھنٹوں کے اندر وہ اپنی مطلوبہ معلومات حاصل کر سکتے تھے۔ اسی لیے وہ تقریباً اس کے زیر اہتمام آنے والے ہر پولیس اسٹیشن کے بارے میں بنیادی معلومات رکھنے کے علاوہ ان کی کارکردگی کے بارے میں بھی خاصا علم رکھتے تھے۔ اب لب و لہجے سے وہ کوئی بہت زیادہ دوستانہ مزاج کا حامل نہیں لگتا تھا، اور یہ شاید آرمی میں ہونے کی وجہ سے تھا، یا پھر اس ذمہ داری کی وجہ سے جو اسے سونپی گئی تھی۔ وہ کسی لگی لپٹی کے بغیر بات کر رہا تھا، اور عمر جہانگیر کے چہرے پر وقتاً فوقتاً اس کے تبصروں پر ابھرنے والے ناگواری کے تاثرات کو مکمل طور پر نظر انداز کیے ہوئے تھا۔ خاصے لوازمات کے ساتھ سرو کی جانے والی اس چائے نے بھی اس کے اس انداز میں کوئی خاصی تبدیلی نہیں کی جو عمر جہانگیر کے ماتحت عملے نے خاصی عاجزی اور مستعدی کے ساتھ انہیں سرو کی تھی۔ اپنے سامنے پڑی فائلز کو باری باری کھولتے وہ تنبیہی انداز میں عمر جہانگیر کو
اپنے اختیارات اور ذمہ داریوں کے ساتھ ان چیزوں سے آگاہ کرتا گیا جو اسے آئندہ آنے والے دنوں میں انجام دینی تھی۔ عمر جہانگیر چائے پیتے ہوئے کسی قسم کے تبصرے کے بغیر بڑی خاموشی سے اس کی گفتگو سنتا رہا۔ جب اس لمبی چوڑی گفتگو کا اختتام ہوا تو عمر جہانگیر نے بڑے دوستانہ انداز میں اپنی بات کا آغاز کیا۔ آپ لوگوں کو میری طرف سے پورا تعاون حاصل رہے گا، نہ صرف میری طرف سے بلکہ میرے عملے کی طرف سے بھی، اور آپ کے اس نگرانی کے کام سے مجھے خاصی مدد ملے گی، بلکہ خاصی آسانی ہو جائے گی کہ مجھے اپنے عملے کی کارکردگی کا پتہ چلتا رہے گا اور میں ان کی خامیوں سے آگاہ ہوتا رہوں گا۔ عمر نے بڑے اطمینان سے کہتے ہوئے سامنے بیٹھے میجر کے چہرے پر نظر دوڑائی، جو اس کے آخری چند جملوں پر اپنی کرسی پر پہلو بدل کر رہ گیا۔ اور اس سے پہلے کہ عمر اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کچھ اور کہتا، اس میجر نے اس کی بات کاٹ دی۔ کچھ تھوڑی سی غلط فہمی ہے جو ہونی تو نہیں چاہیے تھی، کیونکہ میں نے آپ کو خاصی لمبی بریفنگ دی ہے، مگر پھر بھی آپ کو ہو گئی ہے۔ ہم آپ سمیت آپ کے عملے کو مانیٹر کرنے آئے ہیں، آپ کو اسسٹ کرنے نہیں۔ کھردرے لہجے میں کہے گئے اس جملے نے چند لمحوں کے لیے عمر کو خاموش کر دیا۔ وہ جانتا تھا اس وقت اس کے چہرے پر کئی رنگ آ کر گزرے ہوں گے، اس لیے یہ غلط فہمی دور ہو جانی چاہیے کہ میری ٹیم یہاں آپ کی مدد کے لیے بھیجی گئی ہے۔ آپ کی مدد کے لیے آپ کا اپنا عملہ کافی ہے، آپ انہی پر اس معاملے میں انحصار کریں تو بہتر ہے۔ اس میجر کے ترکش میں ابھی خاصے تیر باقی تھے۔ ہم لوگ صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی ورکنگ فیئر اور بہتر ہو، اور یہ شہر کے پولیس کے سربراہ کے طور پر آپ کی ذمہ داری ہے۔ ہم صرف یہ دیکھیں گے کہ آپ اور آپ کا عملہ اس ذمہ داری کو کس طرح سے پورا کر رہا ہے۔ وہ میجر شاید محمود و ایاز کو ایک ہی صف میں کھڑا کر دینے کے مقولے پر عمل کرنے میں یقین رکھتا تھا، یا پھر روز اول گربا کشتن پر عمل پیرا تھا۔ کمرے میں موجود اپنے ماتحت پولیس آفیسر کے سامنے عمر جہانگیر نے اپنی حد تک محسوس کی۔ کچھ دیر پہلے کا دوستانہ رویہ اختیار کرنے کا فیصلہ اس نے چند سیکنڈز میں بدل دیا تھا۔ میں جس طرح کام کر رہا ہوں اسی طرح کرتا رہوں گا۔ آرمی مانیٹرنگ ٹیم کی مانیٹرنگ سے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، کیونکہ میں بہت اچھے طریقے سے کام کر رہا ہوں، اتنے ہی اچھے طریقے سے جتنے اچھے طریقے سے ممکن ہے، کیونکہ میں اپنا کام سیکھ کر یہاں آیا ہوں اور اس سارے نظام کو آپ سے بہتر جانتا ہوں۔ اور ہاں، جب تک عملے کی کارکردگی کا تعلق ہے تو وہ بھی بہتر ہے، مگر اس سے زیادہ بہتری بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ بہتری کی گنجائش تو ہر جگہ ہوتی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح آرمی میں۔ اس میجر کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ اور اس بہتری کے لیے میں خاصی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ ہم لوگوں کو سرو کرنے کے لیے اس شعبے میں آئے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح آپ لوگ سرو کر رہے ہیں۔ اس بار اس میجر نے اپنی کرسی پر ایک بار پھر پہلو بدلا۔ اب دیکھتے ہیں اس معاملے میں ہم اور آپ مل کر کیا کر سکتے ہیں، عمر نے مل پر زور دیتے ہوئے کہا۔ سامنے بیٹھے ہوئے میجر نے ایک بار پھر پہلو بدلا۔ یقیناً اس نے عمر کے بارے میں اپنی رائے بدلنی شروع کر دی تھی۔ آپ سے اب آئندہ ملاقات تو رہا ہی کرے گی، تو تفصیل سے باقی معاملات پر گفتگو ہوگی۔ آج کے لیے تو میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے۔ آپ میرے پولیس اسٹیشن کا راؤنڈ لینا چاہیں تو میں اے ایس پی او کو ہدایات دے دیتا ہوں، وہ آپ کو ریکارڈ سمیت باقی چیزوں سے آگاہ کر دیں گے، اور آپ گھوم پھر کر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ پھر اگلی ملاقات میں تفصیل سے بات کریں گے۔ عمر جہانگیر نے اپنے انداز سے انہیں یہ جتا دیا تھا کہ اب انہیں وہاں سے چلے جانا چاہیے، کیونکہ میٹنگ بہت لمبی ہو گئی تھی۔ جملے کو یہیں ختم کرنے پر اس نے اکتفا نہیں کیا، بلکہ انٹرکام ریسیور اٹھا کر پولیس اسٹیشن کے وزٹ کے بارے میں ہدایات بھی دینے لگا۔ میجر لطیف اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ اسے کھڑا ہوتے دیکھ کر اس کے ساتھ موجود دوسرے فوجی بھی کھڑے ہو گئے۔ عمر نے انٹرکام کا ریسیور رکھ دیا اور خود بھی کھڑا ہو گیا۔ اس نے ایک مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ اپنی جگہ پر کھڑے کھڑے ٹیبل کی دوسری طرف موجود میجر کی طرف ہاتھ بڑھا دیا۔ میجر لطیف نے تکلفاً شاید رسماً اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو تھامتے ہوئے مصافحہ کیا۔ آپ سے آئندہ آنے والے دنوں میں خاصی ملاقاتیں ہوتی رہیں گی۔ عمر جہانگیر نے اس کے لہجے سے اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ صرف رسمی جملہ نہیں تھا، وہ یقیناً اسے وارننگ دے رہا تھا۔ ضرور، کیوں نہیں؟ اگر ان ملاقاتوں سے اس سسٹم میں کوئی بہتری ہو سکتی ہے تو ضرور ملا کریں گے۔ عمر نے اسی مصنوعی مسکراہٹ کو کچھ مزید گہرا کرتے ہوئے کہا۔ میجر لطیف نے اس کی بات کے جواب میں کچھ نہیں کہا۔
اس نے صرف میز پر پڑی ہوئی فائلز اٹھائیں اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ آفس سے نکل گیا۔ مجھے اس میجر اور اس کمیٹی کے تمام لوگوں کے بارے میں مکمل انفارمیشن چاہیے، ہر قسم کی انفارمیشن، فیملی بیک گراؤنڈ سے لے کر ہر پوسٹنگ تک مکمل تفصیلات کے ساتھ۔ بدر جاوید نے اس کی بات پر سر ہلاتے ہوئے کہا، اوکے سر، سارے پولیس اسٹیشن سے کہو اپنا ریکارڈ اپڈیٹ کر دیں، کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، نہ میں برداشت کروں گا۔ دس مین از گوئنگ ٹو گیو اس اے ویری ٹف ٹائم۔ اس نے میجر لطیف کے بارے میں تبصرہ کیا۔ یہ گڑھے مردے اکھاڑنے اور بال کی کھال اتارنے والا آدمی ہے اور خاصا بغض پالنے والی ٹائپ میں سے ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم لوگوں کی وجہ سے میں اس کے سامنے شرمندگی کا شکار ہوں۔ عمر جہانگیر نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا، کوئی کوتاہی نہیں ہوگی سر۔ بدر جاوید نے ایک بار پھر یقین دلایا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ اس نے انٹرکام اٹھاتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کا اشارہ کیا۔ ظفر تم اندر آؤ۔ اس نے اپنے پی اے کو انٹرکام پر اندر آنے کی ہدایت دی اور پھر انٹرکام کا ریسیور رکھ کر اس رپورٹ کے بارے میں سوچنے لگا جو میجر لطیف سے ہونے والی اس پہلی ملاقات کے بارے میں تیار کروانے والا تھا۔ وہ جانتا تھا اپنے آفس میں پہنچ کر میجر لطیف بھی اسی جوش و خروش سے اس میٹنگ کے بارے میں رپورٹ تیار کرنے کا سوچ رہا ہوگا۔ جنید کے گھر والے کل کھانے پر آ رہے ہیں۔ شام کی چائے پر نانو نے علیزہ کو بتایا۔ علیزہ نے معمول کے انداز میں انہیں دیکھا۔ جنید کے گھر والوں کا ان کے یہاں کھانے پر آنا کوئی نئی بات نہیں تھی۔ نانو اکثر انہیں اپنے یہاں مدعو کرتی رہتی تھی اور خود جنید کی امی بھی ان دونوں کو اپنے یہاں کھانے پر بلاتی رہتی۔ اس لیے علیزہ نے کسی خاص رد عمل کا اظہار کیے بغیر چائے پیتے ہوئے سر ہلا دیا۔ شادی کی تاریخ طے کرنا چاہ رہی ہیں وہ، اسی سلسلے میں آ رہے ہیں۔ نانو نے اپنی بات مکمل کی۔ وہ چائے پیتے پیتے رک گئی۔ شادی کی تاریخ؟ اس نے تعجب سے کہا۔ نانو کو اس کی حیرت پر حیرت ہوئی۔ 1 سال گزر چکا ہے علیزہ، وہ لوگ منگنی کے 1 سال بعد ہی شادی کرنا چاہتے تھے۔ نانو نے جیسے اسے کچھ یاد دلایا۔ علیزہ نے ہاتھ میں پکڑا ہوا کپ میز پر رکھ دیا۔ مگر جنید نے تو مجھ سے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کی۔ اس نے ضروری نہیں سمجھا ہوگا، یہ کوئی غیر معمولی بات تو نہیں ہے۔ نانو نے قدرے بے نیازی سے چائے کا ایک کپ بناتے ہوئے کہا۔ پھر بھی اسے مجھ سے بات تو کرنا چاہیے تھی، یا پھر فری ہی کچھ بتا دیتی۔ میں پچھلے ہفتے ہی تو ان کے گھر پر تھی اور پھر ابھی پرسوں میری اس سے بات ہوئی ہے۔ علیزہ نے جیسے خود کلامی کی۔ اب کل کھانے پر آ رہے ہیں تو تم خود ہی اس سے پوچھ لینا کہ کیوں اس نے تمہیں نہیں بتایا، لیکن مارچ میں وہ شادی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس کے بارے میں تو میں نے تمہیں چند ماہ پہلے بتایا تھا۔ نانو کو اچانک یاد آیا۔ علیزہ نے کچھ کہے بغیر چائے کا کپ اٹھا لیا۔ اچھا ہی ہے، جتنی جلدی میں ذمہ داری سے بھی فارغ ہو جاؤں اتنا ہی اچھا ہے، نانو نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ کیا شادی چند ماہ آگے نہیں ہو سکتی؟ علیزہ نے اچانک کہا۔ چند ماہ آگے؟ مگر کیوں؟ نانو نے کچھ چونک کر پوچھا۔ وہ کچھ جواب نہیں دے سکی۔ چند ماہ آگے کس لیے؟ نانو نے ایک بار پھر اپنی بات دہرائی۔ بس ایسے ہی۔ اس سے کوئی جواب نہیں بن پایا۔ کوئی مناسب بات تو نہیں ہوگی یہ؟ وہ لوگ شادی آگے کرنے کی وجہ جاننا چاہیں گے۔ آپ کہہ دیں کہ ابھی ہم تیاری کر رہے ہیں۔ علیزہ کی بات پر نانو مسکرائی۔ جنید کی امی جانتی ہیں کہ ہماری تیاری مکمل ہو چکی ہے۔ وہ کیسے جانتی ہیں؟ مجھ سے ہر دوسرے تیسرے دن رابطہ ہوتا رہتا ہے ان کا، میں خود انہیں بتاتی رہتی ہوں، نانو نے کہا۔ آپ بھی نانو بس۔ علیزہ سے کوئی جواب نہیں بن پڑا۔ کوئی دوسرا بہانہ بھی تو کر سکتی ہیں، علیزہ نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا۔ ابھی مجھے سمینہ اور سکندر سے بات کرنی ہے۔ دیکھنا ہے کہ سمینہ کب باہر سے آ سکتی ہے، پھر سکندر کی مصروفیات کا دیکھنا ہے۔ ڈیٹ تو اس کے بعد ہی طے کی جائے گی، نانو نے کہا۔ اور اگر ممی نہیں آ سکی یا انہوں نے ڈیٹ آگے کرنے کا کہا تو؟ علیزہ کو اچانک خیال آیا۔ نہیں، سمینہ ایسا کچھ نہیں کہے گی۔ میں اس سے پوچھ کر ہی اس کی سہولت کے مطابق تاریخ طے کروں گی، اور اس کے نہ آنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیا وہ اپنی بیٹی کی شادی پر نہیں آئے گی؟ نانو نے اس کے قیاس کو مکمل طور پر رد کرتے ہوئے کہا۔ پھر بھی نانو، بہتر ہوتا اگر آپ چند ماہ اور انتظار کر لیتی۔ آخر کس لیے؟ بس ویسے ہی، جنید کو تھوڑا اور جان لیتی ہوں میں، اس نے چائے کا سپ لیتے ہوئے کہا۔ میں تو سمجھتی ہوں کہ تم جنید کو اچھی طرح جان چکی ہو۔ 1 سال کافی ہوتا ہے کسی کو جاننے اور پرکھنے کے لیے، اور جنید اس طرح کا لڑکا تو نہیں کہ اس کے بارے میں اتنا زیادہ محتاط ہونا پڑے، نانو نے قدرے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ میرا خیال تھا تمہاری اس کے ساتھ خاصی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے۔ ہاں، وہ اچھا ہے،
मगर अंडरस्टैंडिंग, वो बात करते करते रुक गई। अंडरस्टैंडिंग क्या? नानू ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में कहा। बहुत दफा मुझे लगता है उसके साथ मेरी कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है। अलीजा ने कदरे उलझे हुए अंदाज में चाय का कप रखते हुए कहा। ये क्या बात हुई? नानू भी उलझ गई। तुमने पहले कभी जुनैद के बारे में इस तरह की बात नहीं की। तुम तो हमेशा उसकी तारीफ ही करती रही हो। हाँ, मैंने आपसे कभी उसके बारे में इस तरह की बात नहीं की और मैं उसकी तारीफ ही करती रही हूँ, उसने उन्हीं के अंदाज में कहा। और तुम्हें उसकी फैमिली भी बहुत पसंद है। हाँ, मुझे उसकी फैमिली भी पसंद है, बल्कि मेरा तो ख्याल था कि तुम मेंटली पहले ही उनके यहाँ एडजस्ट कर चुकी हो। हाँ, मैं मेंटली पहले ही उनके यहाँ एडजस्ट कर चुकी हूँ, उसने किसी रोबोट की तरह मैकेनिकी अंदाज में यके बाद दीगरे उनके तमाम जुमले उनके पीछे दोहराते हुए कहा। तो फिर आखिर क्या प्रॉब्लम है? नानू ने कदरे उकताए हुए अंदाज में कहा। पता नहीं प्रॉब्लम क्या है, मगर मैं बाज दफा जुनैद को समझ नहीं पाती, उसने कुछ बेबसी से कहा। मसलन क्या समझ नहीं पाती तुम उसके बारे में? नानू ने संजीदगी से उसका चेहरा देखते हुए कहा। मैं नहीं जानती कि अपनी फीलिंग्स का इजहार कैसे करूं। मुझे ये बताना मुश्किल लग रहा है कि उसके रवैये की क्या बात मेरी समझ में नहीं आती। बस बास दफा उसका पॉइंट ऑफ व्यू मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। नानू ने एक गहरा सांस लिया। ये इतनी अहम बात तो नहीं है। नुक्ता नजर में फर्क होना, तुम्हारे नाना और मुझ में भी तकरीबन हर बात पर इख्तिलाफ राय मौजूद था, मगर उसके बरक्स हमने 50 साल का अरसा इकट्ठा गुजारा और खासी हंसी खुशी गुजारा। उन्होंने बड़े हल्के फुल्के अंदाज में कहा। आप दोनों की शादी किसी कोर्टशिप के बगैर हुई थी, एक सीधी सादी अरेंज मैरिज, वरना शायद एक दूसरे की नेचर को इतना मुख्तलिफ देखकर आप दोनों भी शादी ना करते। मगर मेरा मसला ये है कि मैं पहले ही उसके बारे में जान चुकी हूँ, जबकि आप दोनों को बाद में एक दूसरे के बारे में पता चला। अलीजा ने कदरे संजीदगी से कहा। हाँ, बाद में ये सब पता चला, मगर पहले भी पता चलता तो भी कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। मैं और वो फिर भी एक दूसरे के साथ ही शादी करना पसंद करते। नानू ने खासी कतईयत से कहा। He was a nice man to live with। अलीजा ने गहरा सांस लिया। और जुनैद के बारे में भी मेरी राय उतनी ही अच्छी है जितनी तुम्हारे नाना के बारे में, बल्कि कई एतबार से वो तुम्हारे नाना से बेहतर है। नानू ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा। मसलन गुस्से के मामले में वो शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं है। हाँ, शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं है, मगर गुस्सा बहरहाल उसे आता है, अलीजा ने उन्हें बताया। नॉर्मल बात है, किसे नहीं आता। मसला सिर्फ तब होता है जब बात बेबात आता हो। नानू ने लापरवाही से उसकी बात के जवाब में कहा। बहुत ख्याल रखने वाला आदमी है। अलीजा खामोश रही। खुश मिजाज है, फजूल बहस नहीं करता और छोटे मोटे इख्तलाफात को नजरअंदाज कर देता है। तुम्हारे नाना में ये चारों खुसूसियात नहीं थी। नानू ने एकदम मुस्कुराते हुए कहा। वो शॉर्ट टेम्पर्ड थे और मुझे उसका अंदाजा बहुत शुरू में ही हो गया था। खुश मिजाजी भी उनके मिजाज का हिस्सा नहीं थी। वो खासे कमगो थे, सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही बोलना पसंद करते थे, और अगर उनके मिजाज में कुछ शगुफ्तगी आई थी तो जॉब से रिटायर होने के बाद अपने बुढ़ापे में, और छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज उन्होंने कभी किया ही नहीं। बहुत मोहतात रहना पड़ता था उनसे बात करते हुए, वरना वो छोटी सी बात पर भड़क उठते थे और फिर खासे अरसे तक वो छोटी सी बात उनके जहन में अटकी रहती थी। और बहस के वो किस हद तक शौकीन थे ये तो तुम भी अच्छी तरह जानती हो। नानू ने अपना कप मेज पर रखते हुए कहा। ना सिर्फ बहस करने के शौकीन थे, बल्कि मामूली बातों पर बहस करने के शौकीन थे और अपनी बात पर अड़ जाने वालों में से थे। दूसरा चाहे इंसाइक्लोपीडिया सामने रखकर बात करता, वो मैं न मानूं के मुस्दाक ही चलते। मजाल है कि किसी दूसरे की बात को कोई अहमियत दे देते, और उसके बावजूद मैंने उनके साथ बड़ी अच्छी जिंदगी गुजारी। उन्हें या मुझे दोनों को कभी कोई पछतावा नहीं हुआ कि हम दोनों की शादी क्यों हो गई, या हमने कभी ये भी नहीं सोचा कि हमारी कहीं और शादी हुई होती तो बेहतर होता। फिर तुम्हें इतने खदशात क्यों है जुनैद के बारे में? नानू अचानक संजीदा हो गई। आप जुनैद को इतना ज्यादा कैसे जानने लगी हैं? अलीजा ने अचानक उनसे पूछा। शुरू से ही जानती हूँ, नानू ने बेसाख्ता कहा। शुरू से ही जानती है? अलीजा ने कुछ चौंक कर उन्हें देखा। मगर आपकी बातचीत तो जुनैद और उसके खानदान से उस प्रपोजल के आने के बाद हुई है। हाँ, मेरा मतलब है कि 1 साल से जब से वो यहाँ आने लगा है, शुरू से ही वो बड़ी सुलझी हुई आदतों का मालिक है। नानू ने जल्दी से तस्हीह की।
1 साल में उसने यहाँ चंद घंटों से ज्यादा वक्त नहीं गुजारा, और चंद घंटे क्या किसी आदमी के बारे में हतमी राय कायम करने के लिए काफी होते हैं? उसने संजीदगी से नानो से पूछा। हर आदमी के बारे में नहीं, मगर कुछ लोगों के बारे में हतमी राय कायम कर लेने के लिए चंद मिनट भी काफी होते हैं। नानो ने उसी के अंदाज में कहा। मैंने ये नहीं कहा कि जुनैद बुरा है, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि मैं उसे समझ नहीं पाती। अलीसा ने मदफाना अंदाज में कहा। बाज दफा तो मुझे तुम्हें समझने में भी दुश्वारी होती है, और बाज दफा तुम भी मुझे समझ नहीं पाती होगी। नानो ने उसकी बात काटते हुए कहा। उसके बावजूद हम दोनों के आपस में खासी अंडरस्टैंडिंग है, या फिर तुम ये समझती हो कि तुम्हारी मेरे साथ भी अंडरस्टैंडिंग नहीं है? अलीसा उनकी बात पर सिर्फ मुस्कुराई। उसने कुछ कहा नहीं, वरना वो कहना चाहती थी कि हाँ, वो उनके साथ भी बात करते हुए अक्सर उन्हें अपनी बात, अपना नुक्ता नज़र समझाने में नाकाम रहती है। चंद माह उसके साथ और गुजारने के बाद अगर तुम्हें यह एहसास होना शुरू हो गया कि वो तुम्हारे लिए मौजू नहीं है, तो फिर क्या करोगी? नानो ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा। खास तौर पर उस सूरत में जब तुम उसके लिए अपने दिल में एक नरम गोशा पैदा कर चुकी हो। क्या मंगनी तोड़ दोगी? और क्या ये फैसला उस वक्त ज्यादा मुश्किल नहीं होगा? नानो ने जैसे एक ऑप्शन उसके सामने हल करने के लिए रखते हुए कहा। लंबी कोर्टशिप में ऐसे मसाइल तो होते ही हैं। जुनैद मुझे बता रहा था पिछले चंद माह में तुम दोनों के दरमियान कुछ इख्तलाफात होते आ रहे हैं। अलीसा ने चौंक कर उन्हें देखा। उसे तवक्को नहीं थी कि जुनैद इस तरह की बात नानो से कर सकता था। उसने क्या बताया है आपको? कुछ ज्यादा नहीं, बस वो कह रहा था कि तुम उससे कदरे नाराज रहने लगी हो। उसने आपको ये नहीं बताया कि मैं नाराज क्यों रहने लगी हूँ? अलीसा ने कुछ नागवारी से पूछा। हाँ, वो कह रहा था कि तुमको उसने उमर के हवाले से खबरें शाया करने से मना किया था, उस पर तुम। अलीसा ने उनकी बात काट दी। हालांकि उमर के खिलाफ कोई भी खबर मैंने शाया नहीं की थी, तुम्हारी दोस्त सालिया ने शाया की थी। तुमने उसको मना भी तो नहीं किया। नानो ने कुछ शौकी नजरों से उसे देखा। मैं उससे मना क्यों करती? आप इस बारे में मेरे पॉइंट ऑफ व्यू को अच्छी तरह जानती हैं। अलीसा ने कहा। जो भी था, मगर मुझे जुनैद की बात बिल्कुल अनरीजनेबल नहीं लगी। उसकी जगह और भी कोई होता तो तुम्हें इसी तरह समझाता। सड़कों पर पोस्टर और बैनर लेकर खड़े होने के लिए और बहुत से लोग होते हैं। हमारी फैमिलीज की औरतों को ऐसे कामों में शरीक नहीं होना चाहिए, और फिर अपने ही खानदान के एक फर्द के खिलाफ। फिर अगर उस पर उसने किसी रद्द अमल का इजहार किया तो वो ये करने में बिल्कुल जस्टिफाइड था। कम अज कम ये ऐसी बात नहीं थी जिस पर तुम नाराज होती फिरती। नानो ने दो टोक अंदाज में कहा। उसकी ऑकवर्ड पोजीशन का अंदाजा करना चाहिए था तुम्हें। उसकी फैमिली क्या सोचती तुम्हारे बारे में, और सिर्फ क्लोज फैमिली मेंबर्स नहीं, दोस्त अहबाब को भी खासी वजाहतें देनी पड़ी होंगी उसे लोगों के सामने, और उस पर तुम्हारी नाराजगी। नानो ने उसे बोलने का मौका दिए बगैर कहा। फिर अगर उन बातों पर कोई इख्तिलाफ राय होता है तो ठीक ही होता है। अगर ये वो बात है जिस पर तुम उसके रवैये को समझ नहीं सकती, तो बेहतर है तुम खुद अपने रवैये पर एक बार नजरसानी करो। हो सकता है तुम उसके रवैये को समझ सको। तुम्हें अगर ये लगता है कि उसे तुमसे ज्यादा तुम्हारी फैमिली मेंबर्स की परवाह है और उनकी इज्जत की फिक्र रहती है, तो तुम्हें तो खुश होना चाहिए। कम से कम इस मामले में उसका रवैया नामुनासिब नहीं है। नानो ने बड़ी साफ गोई से कहा। और आप ये कह रही हैं कि उसने आपको ज्यादा बातें नहीं बताई, मगर मेरा ख्याल है कि वो आपको सब कुछ खासी तफसील से बताता रहा है। अलीसा ने उनकी बात के जवाब में कहा। तुम्हें ये बात भी बुरी लगी है? नानो ने उसे गौर से देखते हुए पूछा। क्या नहीं लगनी चाहिए? उसने जवाबन सवाल किया। नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि उसने ये सब कुछ मेरे इस्तफसार पर बताया है। मैं जानना चाह रही थी कि आखिर तुम उससे उखड़ी उखड़ी क्यों रहने लगी हो। नानो ने उसकी बात के जवाब में जैसे कुछ वजाहत करते हुए कहा। और फिर यकीनन आपने उस सारी सूरत हाल का हल शादी की सूरत में निकाला होगा। नहीं, ये हल मैंने पेश नहीं किया, मैंने सिर्फ तजवीज दी थी उसे कि बेहतर है तुम दोनों अब शादी कर लो। उसने अपने घर वालों से बात की, उनकी भी यही ख्वाहिश थी, इसलिए। अलीसा ने उनकी बात काट दी। आप भी नानो बाज दफा हद कर देती हैं। उसके लहजे में खफगी थी। तो क्या मुझे इस बात का इंतजार करना चाहिए कि कब तुम लोगों के इख्तलाफात और बढ़े और तलखी और कशीदगी के बाद रिश्ता खत्म होने की नौबत आन पड़े? ऐसा कभी नहीं होना था। क्यों? तुम ये किस तरह कह सकती हो? बस कह सकती हूँ। उसने टेबल पर पड़ा हुआ अपना मोबाइल उठाते हुए कहा। फिर वो लोग कल आ रहे हैं तो मैं उन्हें तारीख दे दूंगी।
نانو نے جیسے اسے خبردار کرتے ہوئے کہا، دے دے، آپ کی اتنی لمبی چوڑی پلاننگ اور سکیمنگ کو میں برباد نہیں کروں گی، علیزہ نے کچھ ہلکے پھلکے انداز میں کہا۔ نانو اس کی بات پر مسکرا دی۔ تم شہلا کو بھی کل بلوا لینا۔ بلوا لوں گی، وہ ویسے بھی یہاں کا چکر لگانے کا سوچ رہی ہے، اس نے لاؤنج سے نکلنے سے پہلے کہا۔ بہتر ہے کہ کل تم آفس نہ جاؤ، گھر پر ہی رہو، نانو نے اسے کہا۔ نہیں، کل آفس تو مجھے جانا ہے، مگر میں وہاں سے جلدی آ جاؤں گی۔ جلدی؟ کس وقت؟ دوپہر کو لنچ کے بعد آ جاؤں گی، بلکہ شاید لنچ آور کے دوران ہی، اس نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ بہتر رہے گا، نانو نے کچھ مطمئن ہوتے ہوئے کہا۔ اگلے روز شام کو جنید کے گھر والے ان کے ہاں آئے تھے۔ نانو سمینہ اور سکندر سے پہلے ہی فون پر بات کر چکی تھی۔ دونوں نے انہیں اگلے ماہ کی کوئی بھی تاریخ طے کر دینے کا کہا تھا۔ دونوں فیملیز نے کھانے کے بعد باہمی مشورے سے تاریخ طے کر لی۔ جنید اپنے گھر والوں کے ساتھ نہیں آیا تھا۔ رات 12 بجے کے بعد جب اس کے گھر والے واپس گئے تو اس کے کچھ دیر بعد اس نے علیزہ کو فون کیا۔ اسی وقت سونے کے لیے وہ اپنے کمرے میں گئی تھی۔ میں صرف مبارکباد دینے کے لیے کال کر رہا ہوں، رسمی سلام دعا کے بعد اس نے علیزہ سے کہا۔ اس کا لہجہ خاصا خوشگوار تھا۔ تھینکس، مگر 3 دن پہلے جب ہم لوگ ملے تھے تو آپ کو مجھے بتانا چاہیے تھا، علیزہ نے کہا۔ کس چیز کے بارے میں؟ جنید نے قدرے بے نیازی سے کہا۔ یہی کہ آپ کے گھر والے تاریخ طے کرنے کے لیے ہمارے گھر آنے والے ہیں۔ میں نے سوچا تمہیں سرپرائز دوں۔ میں سوچ رہی تھی کہ آپ کہیں گے کہ آپ کو اس کے بارے میں کچھ خبر نہیں تھی۔ وہ دوسری طرف ہنسنے لگا۔ نہیں، میں کوئی لڑکی نہیں ہوں کہ اسے آخری لمحوں تک کچھ پتہ ہی نہ ہو، اور نہ ہی یہ کوئی فلم ہے۔ ظاہر ہے میری شادی کی تاریخ مجھ سے پوچھے بغیر کیسے طے کی جا سکتی ہے؟ ہاں، آپ سے پوچھے بغیر کیسے طے کی جا سکتی ہے؟ وہ تو صرف مجھ سے پوچھے بغیر طے کی جا سکتی ہے، علیزہ نے شکوہ کیا۔ یار بتا تو رہا ہوں تمہارے لیے سرپرائز تھا۔ اچھا سرپرائز نہیں تھا؟ وہ اسی طرح شگفتگی سے بولتا رہا۔ بہار کے موسم میں شاید میں واحد آدمی ہوں گا جو اتنی خوشی خوشی اپنی رضامندی کے ساتھ آزادی کے بجائے غلامی قبول کروں گا۔ تمہیں تو میرے اس جذبے کو سراہنا چاہیے۔ اس بار اس کے لہجے میں مصنوعی سنجیدگی تھی۔ ہاؤ ویری میگنانیمس، غلامی قبول کروں گا؟ کیسی غلامی؟ نہیں، شاید قید کہتے ہیں اسے، ہے نا؟ جنید نے فوراً اپنے جملے میں تصحیح کرتے ہوئے کہا۔ جی نہیں، قید بھی نہیں کہتے۔ اچھا تو پھر کیا کہتے ہیں؟ میرا خیال ہے اسے بس شادی کہتے ہیں۔ واقعی؟ اس بار دوسری طرف سے کچھ مزید حیرانی کا اظہار کیا گیا۔ جی واقعی، وہ اس کے انداز پر مسکرائی۔ اس میں قید یا غلامی والی کوئی بات نہیں ہوتی؟ سنجیدگی سے تصدیق کی گئی۔ نہیں، کم از کم مردوں کے لیے کوئی بات نہیں ہوتی۔ اگر ایسا کچھ ہو بھی تو خواتین کے لیے ہوتا ہے، علیزہ نے جتانے والے انداز میں کہا۔ اچھا، مگر میرے دوستوں کا تجربہ تو اس کے برعکس ہے۔ وہ ابھی بھی اسی موڈ میں بظاہر بڑی سنجیدگی کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا۔ معجزات بھی ہوتے ہیں مگر زیادہ تر نہیں۔ آپ کے دوستوں کے ساتھ کوئی معجزہ ہوا ہوگا؟ علیزہ اس کی گفتگو سے محظوظ ہو رہی تھی۔ ہو سکتا ہے میرے معاملے میں بھی ایسا کوئی معجزہ ہو جائے، دوسری طرف سے اپنے خدشے کا اظہار کیا گیا۔ ایسے معجزوں کے لیے خواتین میں کچھ کشف اور کرامات کا ہونا ضروری ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میں ان دونوں چیزوں سے آری ہوں۔ آپ سے یہ جان کر خاصی ہمت بندی ہے میری، خاصا حوصلہ ہوا ہے مجھے، یعنی میری آزادی پر کوئی حرف نہیں آئے گا۔ نہیں، آپ تسلی رکھیں، آپ کی آزادی پر کوئی حرف نہیں آئے گا۔ آپ ایسے حضرت ہیں بھی نہیں جو اپنی آزادی پر کوئی حرف برداشت کر لیں۔ علیزہ نے اسے تسلی دی۔ دوسری طرف سے وہ بے اختیار ہنسا۔ I'm very timid۔ اگر آپ اپنے لیے ٹمڈ استعمال کر رہے ہیں تو یقیناً ڈکشنری میں ٹمڈ کا مطلب بدل چکا ہوگا۔ وہ اس کی بات پر ایک بار پھر ہنسا۔ میرے بارے میں تم کچھ ضرورت سے زیادہ نہیں جان گئی؟ نہیں، ضرورت کے مطابق ہی جانا ہے آپ کو۔ تھوڑی سی رومانٹک گفتگو اب لازم نہیں ہو گئی ہم پر؟ وہ اس کے جواب سے محظوظ ہوتے ہوئے بولا۔ میرا خیال ہے ابھی تک ساری گفتگو رومانٹک ہی ہوئی ہے۔ نہیں، میں کچھ اظہار محبت اور وعدوں وغیرہ کی بات کر رہا ہوں۔ چند تارے توڑنے ٹائپ والی باتیں؟ علیزہ ہنس پڑی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ان چیزوں کو توڑنے کے بغیر بھی آپ کے بارے میں میری رائے خاصی اچھی ہے۔ یہ سن کر خاصی خوشی ہوئی ہے مجھے، ورنہ میرا خیال تھا کہ پچھلے چند ماہ میں ہونے والے واقعات کے بعد میرے بارے میں تمہاری رائے کا گراف خاصا نیچے چلا گیا ہوگا۔ وہ اب اسے چھیڑ رہا تھا۔ ہونا تو چاہیے تھا مگر بہرحال ہوا نہیں۔
तब मुझे खुद को खुश नसीब समझना चाहिए। ये आप पर मुनहसर है, उसने कहा। वो अब अपनी सैंडल के स्ट्रैप्स खोलते हुए अपने बेड पर बैठ रही थी। यार, तुम्हें भी तो खुशकिस्मत समझना चाहिए मुझे। अच्छा ठीक है, आप बड़े खुशकिस्मत हैं। अब आप यकीनन ये कहेंगे कि मैं भी खुद को खुशकिस्मत समझूं? जुनैद ने बेख्तियार कहकहा लगाया। आज तुम्हारी हर सेंस बड़ी शार्प है। मेरे कहे बगैर ही अगला जुमला बूझ रही हो। कमाल की अंडरस्टैंडिंग है हमारी। वो उसके आखिरी जुमले पर मुस्कुराई। जुनैद वाकई आज बड़े मूड में था। अगर आपके साथ रहना है तो सेंसेस को शार्प करना पड़ेगा, वरना खासी मुश्किल हो जाएगी। किसको, मुझे या तुम्हें? मुझे। आपको तो खासी आसानी हो जाएगी, अलीजा ने तकिए को गोद में लेते हुए कहा। यू आर प्रीटी इंटेलिजेंट, जुनैद ने मुस्कुराते हुए उसकी बात के जवाब में कहा। आप प्रीटी के बाद कॉमा लगाकर ये बात कह रहे हैं? जुनैद उसकी बात पर बेख्तियार महजूज हुआ। नहीं, फुल स्टॉप लगाकर कह रहा हूँ। यू आर प्रीटी। इस बार अलीजा उसकी बात पर हंसी। और इंटेलिजेंट? उसने हंसी रोकते हुए पूछा। फिलहाल उसको डिलीट कर देते हैं, बात प्रीटी तक ही रखते हैं। उससे माहौल खासा खुशगवार हो गया है। जुनैद का इशारा उसकी हंसी की तरफ था। तारीफ के लिए शुक्रिया तो अदा ना करूँ ना? बिल्कुल नहीं, आपकी तारीफ करके मैं अपना फर्ज अदा कर रहा हूँ। फर्ज की अदायगी पर कैसा शुक्रिया? जुनैद अब उसे तंग कर रहा था। अच्छा, तो सिर्फ फर्ज की अदायगी के लिए ये तारीफ कर रहे हैं, दिल के हाथों मजबूर होकर नहीं कर रहे। अलीजा मजनूई संजीदगी से बोली। दिल तो ऑलरेडी आपके पास है, मैं तो इस वक्त दिमाग को इस्तेमाल करते हुए तारीफ कर रहा हूँ। सेन सेंसिबल थिंग। अलीजा ने बेख्तियार एक गहरा सांस लिया। उसकी बरजस्तगी आज वाकई लाजवाब कर देने वाली थी। इट मीन्स दैट आई एम गोइंग टू मैरी अ हार्टलेस पर्सन। ऑन द कॉन्ट्ररी, आई एम गोइंग टू मैरी अ गर्ल विद 2 हार्ट्स। जुनैद ने उतनी ही बेसाख्तगी से कहा। मेडिकल साइंस में 2 दिलों वाले इंसान को क्या कहा जाता है? अलीजा ने बड़े संजीदा लहजे में पूछा। मेडिकल साइंस का तो मुझे पता नहीं, मगर गालिब उससे महबूब कहते हैं। अलीजा बेख्तियार खिलखिलाई। जुनैद के मुंह से गालिब का हवाला उसे बेहद दिलचस्प लगा था। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आप भी जिंदगी में कभी गालिब की बात करेंगे। इकबाल का जिक्र कब फरमाएंगे? इकबाल का जिक्र मुश्किल ही है, वो खुद ही की बात करते हैं, और मोहब्बत हो जाने के बाद खुद ही कहाँ बाकी रहती है। इसलिए इकबाल का जिक्र अब बाकी सारी जिंदगी मुश्किल ही है। बस गालिब ही ठीक है, वही गालिब जो कहते हैं कि इश्क ने निकम्मा कर दिया। गालिब तो ये भी फरमाते हैं, बलाए जान है गालिब उसकी हर बात, इबारत क्या, इशारत क्या, अदा क्या। मेरे सर के ऊपर से गुजर गया है आपका ये शेर, अलीजा ने जैसे हथियार डालते हुए कहा। ये मेरा नहीं, गालिब का शेर है, इसलिए अगर आपके सर के ऊपर से गुजर गया तो कोई बात नहीं। मैं एतराज तब करता अगर मेरा शेर आपके सर के ऊपर से गुजर जाता। आपका अपना शेर होता तो वो भी मेरे सर के ऊपर से ही गुजरता। लिटरेचर और ख़ास तौर पर शेर व शायरी के मामले में कुछ ज़्यादा अच्छा ज़ौक़ नहीं रखती हूँ। आप फिक्र ना करें जनाब, मेरे साथ रहेंगी तो ठीक हो जाएंगी। ठीक हो जाऊंगी या आप ठीक कर देंगे, दोनों में कोई फ़र्क है? बहुत। मैं ठीक नहीं करूँगा, आप खुद ही ठीक हो जाएंगी। अभी ठीक नहीं हूँ? नहीं, ठीक है, मगर बाद में कुछ ज़्यादा ठीक हो जाएंगी, या फिर मैं ठीक हो जाऊँगा। उसने एक गहरी सांस लेते हुए कहा। सिर्फ ठीक, ज़्यादा ठीक नहीं होंगे आप। इस बार वो उसकी बात पर बेख्तियार हंसा। चलें, ज़्यादा ठीक हो जाऊँगा। आपकी तरह गालिब के शेर मेरे भी सर के ऊपर से गुजरने लगेंगे। आप बड़े अजीब आदमी हैं जुनैद। ये तारीफ है या तनकीद? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। दोनों ही नहीं है, बस तबसरा है, अलीजा ने कुछ सोचते हुए कहा। फिर ठीक है, मगर आप जब मेरे घर आकर मेरे साथ रहेंगी तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपकी ये राय बहुत गलत और बेमौका थी। मैं बड़ा सीधा साधा आदमी हूँ। इस बार वो भी संजीदा हो गया। आपसे एक बात पूछना चाह रही थी मैं। जी फरमाएं। क्या न्यूज़पेपर से रिजाइन कर दूं मैं? उसका फैसला तुम खुद कर सकती हो, मुझसे पूछने की जरूरत नहीं है, जुनैद ने बड़ी सहूलत से कहा। मगर मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। ये इतना मुश्किल फैसला तो नहीं है, मेरे लिए है। तुम जो चाहती हो वो करो। मुझे ये भी नहीं पता कि मैं क्या चाहती हूँ। मैं डबल माइंडेड हो रही हूँ, इसलिए आपसे पूछ रही हूँ, क्या ये ज़रूरी है कि मैं रिज़ाइन कर दूँ? नहीं, ज़रूरी नहीं है। आपके घर वालों को इस पर कोई एतराज़ होगा? नहीं, घर वालों को तो नहीं होगा, मगर मुझे हो सकता है। आपको क्यों होगा? क्या तुम्हें यकीन है कि तुम घर और ऑफिस को इकट्ठा मैनेज कर सकती हो? इस बार जुनैद वाकई संजीदा था। पता नहीं, इसलिए तो मैं कंफ्यूज हो रही हूँ। तुमको अंदाज़ा तो होगा? कोई अंदाज़ा नहीं है।
पहले मुझ पर घर की कोई जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ जॉब ही है। मेरे घर आकर भी तो तुम्हें कोई काम तो नहीं करना पड़ेगा, मगर फिर भी बहुत सी दूसरी चीज़ें होती हैं। जुनैद बात करते करते रुका। तुम जॉब नहीं छोड़ना चाहती? जॉब मैं छोड़ना चाहती हूँ, मगर अभी नहीं। अलीज़ा, मैं कोई कंजर्वेटिव आदमी नहीं हूँ। अगर तुम में कोई टैलेंट है तो मैं उसे ज़ाया करना नहीं चाहूँगा, मगर जिस फील्ड में तुम हो ये कदरे अजीब है। तुम अक्सर फंक्शंस कवर करने जाती हो। फंक्शंस कहाँ हो, कब हो, तुम घर कब पहुँचो, ये सब कुछ खासा कॉम्प्लिकेटेड होता है। हाँ मैं जानती हूँ, और इसलिए डबल माइंडेड हूँ, मगर मैं सिर्फ खाने पीने, शॉपिंग करने और सोने वाली ज़िंदगी गुजारना नहीं चाहती। सोसाइटी में कुछ तो कंट्रीब्यूशन होना चाहिए मेरा। तुम फ्रीलांसिंग कर सकती हो। जुनैद ने तजवीज़ पेश की। फ्रीलांसिंग? वो सोच में पड़ गई। तुम्हारे लिए ये खासा आसान रहेगा, जुनैद ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा। मैंने इस बारे में सोचा नहीं। तो सोच लो, बल्कि तुम ऐसा करो, रिज़ाइन करने के बजाय छुट्टी ले लो। कुछ अरसे के बाद तुम अपनी रूटीन और ज़िंदगी को देख लेना, और फिर फैसला करना ज़्यादा आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए। बाद में हम दोनों ज़्यादा बेहतर तरीके से इसके बारे में कुछ तय कर लेंगे। ये भी देख लेंगे कि तुम्हारे लिए और ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं। बल्कि तुम देखना कि अम्मी थोड़ा बहुत सोशल वर्क कर रही हैं, उसमें तुम किस तरह मदद कर सकती हो। तुम्हारा तो सब्जेक्ट भी सोशियोलॉजी ही रहा है। ज़रूरी तो नहीं है कि सिर्फ जर्नलिज्म के ज़रिए ही सोसाइटी में कोई कंट्रीब्यूशन की जाए। वो उसकी बात गौर से सुनती रही। हाँ ये ज़रूरी नहीं है, फिर और बहुत सारे काम हैं जो तुम कर सकती हो, मगर ये ज़रूरी नहीं कि 9 to 5 वाला काम किया जाए और फिर रोज़ ही किया जाए। फिर रोज़ सुबह तुम घर से निकल जाया करोगी तो मैं तुम्हारी शक्ल कैसे देखा करूँगा सुबह। वो बात करते करते कुछ संजीदा हुआ। अलीज़ा उसकी बात पर अभी भी गौर कर रही थी। उसने जुनैद के आखिरी जुमले पर गौर नहीं किया। जर्नलिज्म के अलावा भी और कुछ है दुनिया में। ये कोई अल्फा और ओमेगा तो नहीं है। तुमने पेंटिंग सीखी हुई है, पेंटिंग करो, अपनी सोलो एग्जीबिशन करवाओ, इंटीरियर डिज़ाइनिंग का डिप्लोमा लिया हुआ है, उसके हवाले से कुछ कर लो। करने के लिए बहुत कुछ है अलीज़ा बीबी, बस बंदे में अर्ज होनी चाहिए जो तुम में है। वो अब लापरवाही से कह रहा था। कॉल कुछ लंबी होती जा रही है। हालांकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा और कम से कम सिर्फ मुबारकबाद ही देना चाहता था। जुनैद को अचानक वक्त गुजरने का एहसास हुआ। इस वक्त तुम्हारी नींद खराब नहीं करना चाहता था। नहीं, मेरी नींद खराब नहीं हुई। अलीज़ा उसकी बात पर मुस्कुराई। वैसे खासे लंबे अरसे के बाद हम दोनों की इतनी खुशगवार माहौल में गुफ्तगू हुई है। जुनैद को अचानक याद आया, और आज मुझे वाकई अच्छी नींद आएगी। वो उसकी बात पर मुस्कुराई। खुदा हाफिज कहने के बाद जुनैद ने फ़ोन बंद कर दिया। वो अगले कई मिनट हाथ में पकड़े मोबाइल को देखते हुए मुस्कुराती रही। वाकई उन दोनों ने कई हफ्तों के बाद इतनी अच्छी तरह एक दूसरे से बात की थी, और वो कई दिनों के बाद इतना हंसी थी। उसे अपनी सारी थकन गायब होती हुई महसूस हुई थी। जुनैद को आज वाकई बहुत अच्छी नींद आएगी, मगर मेरे लिए आज जल्दी सोना खासा मुश्किल होगा। उसने सोने के लिए बेड पर लेटते हुए उस वक्त सोचा जब वो बार बार उसके साथ होने वाली गुफ्तगू को जहन से झटकने में नाकाम रही।